कोर्स मैं हूँ फ़खर सब्ज़ई और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे एक तरफ तो जनरल बाजवा साहब की एक्सटेंशन बल्कि उनकी जो रिटायरमेंट है उसकी डेट करीब से करीब होती हुई आगे की तरफ बढ़ रही है और इसके साथ-साथ उन्होंने अपनी जो फेयरवेल पार्टीज़ हैं वो भी उनकी शुरू हो चुकी हैं। वो सियालकोट के रीजन का उन्होंने दौरा किया, पेशावर कोर का उन्होंने विज़िट किया और मुख्तलिफ़ इलाकों में वो जा रहे हैं एज़ ए चीफ़। लेकिन इसके साथ-साथ कुछ हल्के ये भी बात कर रहे हैं कि जी शायद उनको अभी एक्सटेंशन की बातें भी हो रही हैं ट्विटर पे भी और मीडिया के कुछ दोस्त भी डिवाइड है एक कि वो एक्सटेंशन लेंगे। ख़ैर ये एक अलग टॉपिक है लेकिन इमरान खान साहब जिनको कुछ दिन पहले वज़ीराबाद में गोली लगी थी और उनको हिट करने की कोशिश की थी। उसके ऊपर एक तो एफआईआर की बात चल रही है कि जी एफआईआर हुई, लेकिन उन लोगों के खिलाफ नहीं हुई जिसका इमरान खान साहब चाहते थे या उनकी पार्टी के लोग चाहते थे। इसके साथ-साथ उन्होंने जो 3 लोगों के नाम लिए थे, तो उसमें से 2 के नाम तो सारे लोग खुल के ले रहे हैं, लेकिन जो तीसरा नाम है जनरल फैसल नसीर जो आईएसआई के लिए काम कर रहे हैं इस वक़्त, तो उनका नाम वैसे तो स्टोरीज़ में हमें नज़र आता है, लेकिन मीडिया में उनका नाम नहीं लिया जाता। ख़ैर थोड़ा-सा आज बात करते हैं कि जी इमरान खान साहब का जो बयानिया है, जो नैरेटिव है और उनकी जो एलिगेशंस हैं एक वो है और द सेकंड थिंग इज़ ये बताने की कोशिश करेंगे कि जो आईएसआई के ऑफ़िसर हैं, मेजर जनरल फैसल नसीर, ये एक्चुअली है कौन? जिनको बार-बार इमरान खान साहब जो हैं वो टारगेट कर रहे हैं। उनकी स्पीचेज़ आप सुन लें या कुछ भी वो मीडिया टॉक सुन लें, तो वो यही बातें कर रहे होते हैं। हालाँकि अभी हमने 2 दिन पहले टीआरटी वर्ल्ड के साथ उनका इंटरव्यू भी देखा और सीएनएन के साथ भी उनका इंटरव्यू देखा। तो टीआरटी वर्ल्ड वाली जो एंकर थी, उन्होंने उनसे पूछा भी कि भाई आप क्या चाहते हैं कि फ़ोर्सेस यानी आर्मी आपका साथ दे या आप उनको पॉलिटिक्स से निकालना चाहते हैं तो उन्होंने न्यूट्रल एम्पायर्स वाली जो स्टोरी है मशहूर ज़माना वो शुरू कर दी। ख़ैर ये उनके अपना ओपिनियन है। हालाँकि इतने बड़े लीडर हैं तो उस सवाल का जवाब देना चाहिए था, ना कि वो क्रिकेट की स्टोरी उन्होंने शुरू कर दी। अच्छा आते हैं जनरल फैसल नसीर साहब। वैसे तो इनको इतना ज़्यादा लोग नहीं जानते। लेकिन जब से इमरान खान साहब ने इनका नाम लिया है, तो उसके बाद और सिर्फ़ इमरान खान साहब ने नाम नहीं लिया, इससे पहले आज़म खान सवाती जो सेनेटर है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने इंसाफ के, उन्होंने भी अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस जब की थी उनको जब एफआईए ने उठाया था और उसके बाद उनका ये दावा है कि उनको शायद अ, इन लोगों के हवाले किया था और उन्होंने कहा कि मेरे साथ जितनी भी ज़्यादती हुई, उसके ज़िम्मेदार ये शख्स है। अब एक बात तो ख़ैर बड़ी क्लियर है पाकिस्तान में किसी चीज़ को साबित करना बहुत मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल काम है। इवन जो वो चीज़ें जो बिल्कुल जेन्युइन है उसको भी प्रूव करना बहुत मैं कहता हूँ ऑलमोस्ट नामुमकिन होता है। ख़ैर फिर आज़म स्वाति साहब का दावा या फिर इमरान खान साहब का दावा एफआईआर भी नहीं हुई और वो एफआईआर एफआईआर के नारे अब भी लगाते हैं, हालाँकि पंजाब में उनकी अपनी हुकूमत है। तो परवेज़ इलाही साहब को अपने जो भी थाना एसएचओ थे उनको ऑर्डर या जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है उनको ऑर्डर करना चाहिए कि लॉन्च एफआईआर जो भी वो कह रहे हैं एफआईआर एक कानूनी जितने भी कानून जानने वाले लोगों से मेरी बात हुई, तो वो कहते हैं कि यार एफआईआर तो किसी के खिलाफ भी हो सकती है। हाँ, जो करता है फिर उसने उसको साबित भी करना होता है कि हाँ, मैंने एफआईआर की थी और मेरे पास इनके खिलाफ ये सबूत मौजूद है। खैर वो तो नहीं हुआ। तीनों लोगों के खिलाफ नहीं हुआ बल्कि उस शख्स के खिलाफ हुआ जिन्होंने उस वक़्त जिनको मौका से पकड़ा गया था, यानी नवीद नाम का वो मुल्ज़िम। अच्छा, अब बात हो रही है जी जनरल फैसल नसीर साहब जो हैं आईएसआई के लिए काम कर रहे हैं। उनकी बात कर रहे हैं कि जी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने गुज़िश्ता चंद हफ्तों से अपनी तकारीर में डर्टी हैरी का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हुए किसी शख्स को तनकीद का निशाना बनाते सुनाई दी।
مثلاً حال ہی میں ایک تقریب کے دوران انہوں نے کہا تھا اسلام آباد میں ایک ڈرٹی ہیری آیا ہوا ہے، اس سے لوگوں کو ننگا کرنے کا شوق ہے۔ یہ عمران خان صاحب کی میں آپ کو بتا رہا ہوں انورٹڈ کاماز کے ساتھ کہ جو عمران خان صاحب اپنے اسپیچز میں بولیں اور پبلک میں بولیں۔ اچھا، ان کے اس بیان کے بعد اسلام آباد کے سیاسی و صحافتی حلقوں میں یہ سرگوشیاں ہونے لگ گئیں کہ آخر ان کا اشارہ کس کی طرف ہے۔ ان کے یہ بیانات سامنے آنے سے کچھ عرصہ پہلے سوشل میڈیا پر پی ٹی آئی کی حمایت کرنے والے کچھ صارفین نے ایسی ٹویٹس کی جن میں اس ٹرانسفر پوسٹنگ کا حوالہ دیا گیا جو حال ہی میں پاکستان کی خفیہ ایجنسی آئی ایس آئی میں ہوئی تھی۔ اس کے بعد عمران خان صاحب نے خود بھی یہی حوالہ دیا، تام نام لینے سے گریز کرتے رہے۔ لیکن گزشتہ ایک ہفتے کے دوران سیاسی حالات تبدیل ہوئے اور عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جاری لفظی جنگ میں اب نام لے کر بات کی جا رہی ہے۔ عمران خان صاحب نے ڈرٹی ہیری کا لقب استعمال کرتے ہوئے آئی ایس آئی کے ایک حاضر سروس آفیسر میجر جنرل فیصل نصیر کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ ان سے قبل انہی کے جماعت کے سینئر اعظم سواتی جو میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں، انہوں نے بھی دو لوگوں کے نام لیے تھے جن میں ایک بریگیڈیئر فہیم اور دوسرے میجر جنرل فیصل نصیر شامل، اور انہوں نے بھی ان پر الزام اور جو تشدد ہے یہ الزام وہ لگا چکے ہیں۔ یہ بھی پریس کانفرنس انہوں نے میڈیا میں کی تھی۔ اچھا، عمران خان صاحب نے خود پر ہونے والے مبینہ قاتلانہ حملے کی منصوبہ بندی کا الزام بھی جن تین شخصیات پر لگا ان میں سے ایک میجر جنرل فیصل نصیر ہیں، باقی دو افراد جن میں وزیر اعظم شہباز شریف اور انٹیریئر منسٹر رانا ثناء اللہ شامل۔ عمران خان صاحب نے جو لاسٹ ویک شوکت خانم میں ایک پریس کانفرنس کی تھی اور انہوں نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے مطالبہ کیا کہ میجر جنرل فیصل نصیر کو عہدے سے ہٹایا جائے یا ان کا تبادلے کیا جائے یا ان کا ٹرانسفر کیا جائے۔ اچھا، انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ ان کے خلاف قاتلانہ حملے کی ایف آئی آر درج کرانا چاہتے ہیں مگر ایسا نہیں کیا جا رہا۔ اچھا، یہ ایک تو تھوڑی سی بات بتاتا چلوں کہ یہ وہ باتیں ہیں کہ میڈیا میں عمران خان صاحب نے کی اور سب کے سامنے تھی۔ اب اس کی حقیقت کیا ہے، یقیناً جو دعویٰ کر رہے ہیں عمران خان صاحب یہ وہ بتا سکتے ہیں، لیکن ایز اے جرنلسٹ ایز اے اینالسٹ ہم اس کو جسے کہتے ہیں کہ ایک اپنے شو کا حصہ بنا سکتے ہیں۔ اچھا، دوسری طرف پاکستانی فوج اپنے آفیسر کے دفاع کے لیے سامنے آئی اور فوج کے تعلقات عامہ کے ڈائریکٹریٹ یعنی آئی ایس پی آر نے ایک بیان جاری کیا۔ اس بیان میں عمران خان صاحب کے الزامات کی سختی سے تردید کرتے ہوئے انہوں نے بے بنیاد اور غیر ذمہ دارانہ، بلا جواز اور ناقابل قبول قرار دیا۔ فوج کے ترجمان کا کہنا ہے کہ حکومت پاکستان سے اس معاملے کی تحقیقات کا مطالبہ کیا گیا ہے اور ادارے پر بے بنیاد الزامات سے اسے بدنام کرنے کے خلاف قانونی کارروائی کا آغاز کیا جائے گا۔ اچھا، جنرل صاحب اصل میں ہے کون؟ فوجی آفیسر فیصل نصیر کو حال ہی میں میجر جنرل کے عہدے پر ترقی دی گئی تھی جس کے بعد وہ اگست میں پاکستان کی خفیہ ایجنسی آئی ایس آئی میں تعینات ہوئے۔ وہ آئی ایس آئی کے انٹرنل ونگ جسے عام طور پر پولیٹیکل ونگ یا صرف سی بی کہا جاتا ہے کی سربراہی کر رہے ہیں۔ اس عہدے کو عام طور پر ڈی جی سی کہا جاتا ہے۔ خیال رہے کہ اس سے مراد کاؤنٹر انٹیلیجنس نہیں بلکہ محض ایک حرف کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ آئی ایس آئی میں ان کے علاوہ ڈی جی اے وغیرہ جیسے مخفف بھی استعمال ہوتے ہیں۔ آئی ایس آئی کے سابق سربراہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید بھی بطور میجر جنرل اسی عہدے پر تعینات رہے تھے۔ میجر جنرل فیصل نصیر نے فوج کی پنجاب ریجمنٹ میں کمیشن حاصل کیا۔ اپنے کیریئر کے ابتدائی حصے میں وہ کور آف ملٹری انٹیلیجنس میں چلے گئے جس کے بعد ان کا کیریئر انٹیلیجنس اسائنمنٹس تک رہا، اور یہی وجہ ہے کہ ان سے متعلق زیادہ معلومات دستیاب نہیں ہیں۔ وہ اپنے کیریئر کے دوران شور و زدہ علاقوں میں تعینات رہے اور اہم انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کا حصہ رہے۔ انہوں نے گزشتہ 2 دہائیوں کے دوران انتہائی مطلوب دہشت گردوں کو گرفتار کیا یا کیفر کردار تک پہنچایا۔ بلوچستان کے سابق وزیر داخلہ سرفراز بگٹی کے مطابق میجر جنرل فیصل نصیر فوجی حلقوں میں سپر سپاہی کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ انہوں نے ایک ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا کہ بطور سابق وزیر داخلہ یعنی انٹیریئر منسٹر بلوچستان میں ان کی اہلیت اور قابلیت کا متعارف ہوں اور وہ اپنی قابلیت اور پیشہ ورانہ خدمات کی وجہ سے
सुपर सिपाही के लक़ब से जाने जाते हैं। अच्छा, उन्हें अपने अब तक के करियर के दौरान तमग़ा बसालत और इम्तियाज़ी सनद जैसे गैलेंट्री अवार्ड, बहादुरी के जो एज़ाज़ात जिनको कहा जाता है, के अलावा आर्मी चीफ्स कमेंडेशन कार्ड भी मिल चुका है। अच्छा, ख़्याल रहे कि फ़ौज में दीगर गैलेंट्री जो अवार्ड्स होते हैं, उसमें निशान हैदर है, हिलाल जुर्रत है, तमग़ा जुर्रत है, सितारे जुर्रत है, तमग़ा बसालत है और सितारे बसालत शामिल है। जबकि आर्मी चीफ कमेंडेशन कार्ड एडमिनिस्ट्रेटिव कारकर्दगी पर दिया जाता है। अच्छा, अब अगर हम बात कर लें एक ऑफ़िसर हैं ये और इनके हवाले से काफ़ी सारी बातें हो रही हैं। लेकिन जो इमरान खान नियाज़ी साहब हैं, उन्होंने इनको टारगेट पे रखा। वैसे तो अगर हम खान साहब की लास्ट 2 या 3 मंथ्स को हम देख लें, तो उसमें जनरल कमर जावेद बाजवा हो, डीजी आईएसआई हो या फिर ये जनरल फैसल नसीर साहब हो, यानी ऑलमोस्ट किसी को उन्होंने स्पेयर नहीं किया। ये बात तो बड़ी क्लियर है। अच्छा, अगर बात आती है एफआईआर तक कि जी इनके खिलाफ एफआईआर जिस पे फौज के इदारे यानी आईएसपीआर ने अपना रिएक्शन शो किया कि ये गैर जिम्मेदाराना बातें कर रहे हैं, तो जो कानून जानने वाले लोग हैं तो वो कहते हैं कि भाई एफआईआर हो सकती थी या हो सकती है, क्योंकि ये उस आदमी का एक राइट है जो कानून उनको देता है। ये कोई हवाई बात नहीं है। अभी जो लास्ट इंटरव्यू मेरे साथ मौजूद थे डॉक्टर अख्तर अली शाह साहब, एक तो फॉर्मर आईजी खैबर पख्तूनख्वा रहे हैं, पुलिस के चीफ रहे हैं, इसके साथ वो हाई कोर्ट में लॉयर हैं। उनसे मेरी डिटेल बात हुई। इसके अलावा कुछ कानून के जो लोग हैं, जो लॉयर्स हैं, उनसे मेरी बात हुई तो वो कहते हैं कि नहीं, बिल्कुल हो सकता था। और एक बात ये भी होती है कि अगर ये हो जाता तो इससे इस इदारे की जो रिस्पेक्ट है उसमें इजाफा होता और उसमें बेहतरी आती। लेकिन खैर अब मेरे कहने से तो ना एफआईआर रुका है और ना मेरे कहने से एफआईआर होगा। और बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि जी कुछ लोग जो ये बात करते हैं कि ये होनी चाहिए थी जो लॉ में या मीडिया में, उनके बारे में ये कहा जा रहा है कि जी ये इमरान खान को सपोर्ट करते हैं। मेरे ख्याल में जितने लोगों से मेरी बात हुई है, यकीन करें कि मैं उनको जानता हूँ, बड़ा करीब से जानता हूँ। वो बड़े सख्त क्रिटिक रहे हैं, जिनमें मैं भी शामिल हूँ। लेकिन इसके बावजूद जब बात लॉ की आती है और मेरे ख्याल में ठीक है उसके लिए फिर क्या-क्या रास्ते हैं, उसकी आती है, तो मेरे ख्याल में ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी अगर ये हो जाता। हाँ, एक चीज़ ज़रूर होती कि इमरान खान साहब को फिर ये चीज़ साबित भी करनी पड़ती। और ग़ालिबन इसके अंदर एक बड़ी क्लैरिटी आती जो अभी हमें नज़र नहीं आ रही। और हर उस चीज़ की तरह जिसके ऊपर कमीशन बनता है अनफॉर्च्यूनेटली वो हमुद्दुर्रहमान कमीशन रिपोर्ट हो, वो जो हमला हुआ था हामिद मीर साहब के ऊपर उसका कमीशन की रिपोर्ट हो, वो उसामा बिन लादेन जो मारा गया था एबटाबाद में उसकी रिपोर्ट हो या इस तरह के बेतहाशा कमीशन बने या अभी अरशद शरीफ साहब के हवाले से कमीशन बनने की बात है और फिर रिपोर्ट की बात है या बेनज़ीर शहीद की असैसिनेशन या उसके हवाले से रिपोर्ट। आज तक कोई आदमी ये नहीं बता सकता कि यार इन रिपोर्ट्स में क्या था और अगर था कुछ फिर उनको पब्लिक नहीं किया गया। अनफॉर्चुनेटली हम इन चीज़ों को जितना उम, रोकने की कोशिश करते हैं, दबाने की कोशिश करते हैं, उससे ज़्यादा फिर आम लोगों में ग़ालिबन ये चीज़ आती है। एक तो इदारों से, हुकूमत से जो यकीन है, थोड़ा बहुत जो है, बहुत ज़्यादा नहीं, वो मज़ीद ख़त्म हो रहा है। और उनको ये लगता है कि हाँ, अगर कानून ये कहता है कि एफआईआर किसी के खिलाफ हो सकती है, इंक्लूडिंग प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, आईजी पुलिस और जितने भी लोग हैं, उनके हाँ, किसी को इम्यूनिटी फिर जब दी गई है जिस तरह बात की अख्तर अली शाह साहब ने मेरे शो में कि भई सिर्फ़ और सिर्फ़ जो डिप्लोमैट्स होते हैं, उनके खिलाफ भी आप एफआईआर कर सकते हैं, लेकिन आप उनका ट्रायल नहीं कर सकते, वियना कन्वेंशन के मुताबिक।
اس کے علاوہ کسی کے اوپر بھی کر سکتے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ کسی کے خلاف ایف آئی آر کرتے ہیں جس کا تعلق کسی فوجی ادارے سے ہے، ہاں آپ اس کے لیے یہ چیز موجود ہے کہ آپ ان کی کمانڈنٹ سے رابطہ کریں گے۔ اریسٹ کرنا ہے نہیں کرنا وہ پھر بہت بات کی کہانی آتی ہے، زیادہ تر کیسز ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں نہیں ہو سکتا، جس طرح یہ کیس بھی ہے۔ تو غالباً ایک اچھا موقع تھا، لیکن یہ تو بابر افتخار صاحب ہی بہتر بتا سکتے ہیں، کیونکہ وہ اس ادارے کے اسپوکس پرسن ہیں، یا پھر جو بڑے ان کے باقی لوگ ہیں وہ بہتر بتا سکتے ہیں کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا۔ میرا نہیں خیال کہ ان کو اس چیز کا پتہ نہیں ہوگا۔ وہ ادارے میں اتنی بڑی بڑی سیٹس پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو اگر میرے جیسے چھوٹے جرنلسٹ کو یہ پتا ہے، یا میں کسی قانون جاننے والے سے پوچھ لیتا ہوں، وہ مجھے بتا دیتا ہے، تو ان کو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ان کو نہیں پتا ہوگا، لیکن کیوں اور کیسے کیا یہ ایک نئی مسٹری ہے۔ خیر کب یہ کھلے گی اور کب اس کا اینڈ ہوگا کسی کو کوئی نہیں پتا۔ باجوہ صاحب 29 کو جائیں گے یا 28 کو، یہ بھی ابھی تک ویسے کلیئر نہیں ہے۔ شہباز شریف صاحب لندن میں براجمان ہیں، کبھی مریم نواز صاحبہ سے ملاقات ہوتی ہے اور کبھی فیملی کے دوسرے لوگوں سے۔ مجھے ویسے اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ بھائی آپ یا تو پرائم منسٹر نہ بنتے، اگر بن گئے تو وہی اسلام آباد میں بیٹھ کے آپ یہ سارے فیصلے کر سکتے اور کرنے چاہیے تھے، ادروائز آپ کو نہیں بننا چاہیے تھا۔ خیر اینی وے، we'll see you again in the other news update. تب تک کے لیے ٹیک کیئر۔